तमाम तर इश्यूज़ के ऊपर, इन तमाम तर इश्यूज़ के ऊपर बात करने के लिए हमें सीनियर एनालिस्ट हम ज्वाइन करें समीउल्लाह मलिक साहब। अस्सलाम वालेकुम सर, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। आगाज़ कर लेते हैं पाकिस्तान से। तकबीर डे था आज और पाकिस्तान के लिए एक बड़ा अहम दिन था। छुट्टी भी दी गई और इसमें हमने देखा कि कुछ लोगों ने इसका मजाक भी उड़ाया, कुछ लोगों ने सेलिब्रेट भी किया, लेकिन सियासतदानों से उम्मीदें भी काफ़ी लगाई गई कि इतना बड़ा दिन है और पाकिस्तान एटॉमिक पावर बनना, न्यूक्लियर पावर बनना सेलिब्रेट कर रहा है, लेकिन ऐसे में फ़लस्तीनी बहन भाई जो इस क्राइसिस में हैं उनकी मदद के लिए कोई स्टेटमेंट ना आ सकी। क्या कहेंगे इस तमाम सूरत हाल पे? हमारे जो गेस्ट हैं वो भी हमारे साथ होंगे, उनसे भी हम बात करेंगे। डेफिनेटली एक बड़ा दिन पाकिस्तान के लिहाज से, और पाकिस्तान में तकबीर डे सेलिब्रेट किया गया और तकबीर डे के हवाले से तो बात होगी ही, लेकिन जो मुस्लिम लीग नून के हवाले से सबसे बड़ी डेवलपमेंट सामने आई, मुस्लिम लीग नून के लिए बड़ा दिन इसलिए था, अहम दिन इसलिए था कि नवाज़ शरीफ 6 साल के बाद पार्टी के सदर मुंतखब हो गए हैं। इसी पे बात करेंगे। सीनियर एनालिस्ट समीउल्लाह मलिक साहब ने हमें ज्वाइन कर लिया है। अस्सलाम वालेकुम सर, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। आगाज़ कर लेते हैं पाकिस्तान से। सियासी मंजरनामे पर तो बात होगी। तकबीर डे आज पाकिस्तान में सेलिब्रेट किया गया, छुट्टी भी थी। इस मौके पर पाकिस्तानी सियासतदानों की जानिब से जो अवाम उम्मीद कर रही थी, एक्सपेक्ट कर रही थी कि कुछ पैलेस्टाइन के हवाले से या फ़लस्तीनी बहन भाइयों के हवाले से शायद कोई पैगाम आए कि एक मुस्लिम मुल्क होना, एक न्यूक्लियर पावर होना, और ऐसे में कोई ऐसी स्ट्रॉन्ग स्टेटमेंट जो कि हमें बाकी दुनिया से मिसिंग दिखाई दे रही है आना, वो एक्सपेक्ट कर रहे थे पाकिस्तानी, तो वो ना आ सकी। क्या कहेंगे आप इस पे? अऊज़ु बिल्लाहि अस्समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम लिमा तक़ूलून मा ला तफ़अलून सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम रब्बि इश्रह ली सदरी यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम आमीन या रब्बल आलमीन। करोड़ों हम्द व सना रब ताला की ज़ात गिरामी पर और करोड़ों दुरूद रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात गिरामी पर। अम्मा बाद, आपने आज तक यौम तकबीर का जिक्र किया है, तो मैं इसे अगर ये कहूँ तो ये भी गलत ना होगा कि आज हमने कौम को ये बताने के लिए छुट्टी की है कि हमारे पास एटम बम है। उस एटम बम का इस्तेमाल क्या है, क्या नहीं है, उसकी वजह से हम ताकतवर हुए हैं या कमज़ोर हुए हैं, ये एक अलग बहस है। ये एक तवील बहस भी होगी, इतना वक्त भी शायद नहीं होगा, लेकिन ये है कि आप ये देखिए कि अब मुझे समझ नहीं आता कि इस पे हम तफ़ाखुर करें या ये सोचें कि हम इतनी ताकत होते हुए भी हम इतने कावड़ क्यों हैं। दूसरी बात ये कि पाकिस्तान की मौजूदा सियासी सूरत-ए-हाल में जो इसमें कोई शक नहीं कि पाकिस्तान का एटॉमिक पावर बनना एक काबिल-ए-फ़ख्र बात है, और अल्हम्दुलिल्लाह ये तफ़ाखुर की इस हवाले से बात है कि हमारा पड़ोसी मुल्क जो कज़न से दुश्मन है हमारा हिंदुस्तान, वो अकेला ही नहीं बल्कि ट्राइका, पूरा अमेरिका और इसराइल भी उसके साथ है, और ये पहली इस्लामी न्यूक्लियर रियासत है जिसको ये सज़ा दी जा रही है कि इसको माशी तौर पे इस हद तक लाया जाए कि ये सिसक कर एड़ियाँ रगड़ता रहे और गुर्बत से बाहर निकल सके। यही एक वजह है, और उसके लिए हमारे अपने सियासतदान इस्तेमाल हो रहे हैं। हमारे अपने सियासतदानों की आपस में जो इख्तिलाफ है, सियासी अफरा-तफ़री है, जो बदअमनी है, उसके नताज हम भुगत रहे हैं। आप मुझे ये बताइए, क्या किसी एटॉमिक पावर मुल्क का ये हाल होता है जो हमारा माशी तौर पे हमारा हाल है? क्या हम 1-1 अरब, $1 बिलियन के लिए जो है वो आईएमएफ के और दुनिया भर के जो मालियाती इदारे हैं उनके पाँव और उनके तलवे चाटने के लिए तैयार हो जाते हैं? क्या हमें इस वक़्त माशी तौर पे जो जितने जितना संगीन बहरान जिससे हम मुब्तला हैं, अब उससे निकलने के लिए हम अपने हाथ-पाँव मार रहे हैं। ये ज़रूर है कि ऐलान हो गया है कि जी मैं दुबई वाले जो यूएई वाले जो हैं उन्होंने भी 10 बिलियन का ऐलान कर दिया है, सऊदी अरब ने भी ऐलान कर दिया है। लेकिन अभी तो ये ऐलान है, अभी ये चीज़ें सामने आई नहीं अभी तक। और बहरहाल ये इन तमाम चीज़ों को सामने रखते हुए अगर मैं ये बात कहूँ कि आज अगर आप यौम तकबीर मना रहे हैं, तो कौम की जो है डाइवर्शन हासिल करने के लिए कि उस तरफ ना जाया जाए, तो मैं नहीं समझता कि पाकिस्तानी कौम जब पेट में रोटी नहीं होगी, हमारे यहाँ बेरोज़गारी होगी, तालीम जो है उसका अच्छा हाल नहीं होगा, सेहत का अच्छा हाल नहीं होगा, तो फिर आप कौम से क्या तवक्को करते हैं कि क्या वो इस यौम तकबीर के ऊपर फ़ख्र करेगी या अपने जो रोज़मर्रा के उसके जो माशी मसाइल है उसको हल करके उसके लिए फ़िक्रमंद होगी?
आपने सही जानिब इशारा किया कि सोशल मीडिया ट्रेंड्स भी हमने देखे। माजी में हम देखते थे कि बड़ा नौजवानों की जानिब से, सोशल मीडिया सार्फिन की जानिब से, दुनिया भर में पाकिस्तानियों की जानिब से इस दिन को सेलिब्रेट किया जाता था। लेकिन इस बार एक मायूसी नज़र आई। सवाल पूछे गए उल्टा कि जिस मुल्क में 2.5 करोड़ बच्चा स्कूल से बाहर होगा, उस मुल्क में एटॉमिक पावर बनना क्या मायने रखता है? तो आपको क्या लगता है कि जो मायूसी बढ़ती जा रही है, इसकी क्या वजह है? माशी मसाइल है या मुल्क में ये जो पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी है हमेशा से रही है, लेकिन इस वक्त जो एक तसादुम सा दिखाई दे रहा है इदारों के दरमियान, सियासी जमातों के दरमियान, ऑल्दो कि इसकी भी एक तारीख रही है, ये सिचुएशन, इतनी मायूसी आपने इससे पहले कभी ऑब्जर्व की है? ये आपने कई सवालात रेज़ कर दिए हैं, बड़े उम्दा सवाल किए हैं। मुझे अगर 2 मिनट दीजिएगा ज़रा मैं इसका पूरा यानी इसका जवाब दे सकूँ मैं। यानी आज जो हालात हम देख रहे हैं जिसका आपने इशारा किया है, वो माशी, सियासी और सिक्योरिटी बहरानों का इम्तिजाज है। यानी जदीद रियासतों में तमाम अक़साम के बहरानों से निपटना जो है सियासी क़यादत की ज़िम्मेदारी होती है। पाकिस्तान के लिए इस वक़्त तशवीशनाक उन्सर ये है कि वो हमारा सियासी बहरान जो है दीगर तमाम चैलेंज पर गालिब है और इसके नतीजे में अहम मुआशी और सिक्योरिटी मसाइल का हल तलाश करने में बड़ी दुश्वारी पेश आ रही है। आप भी जानती हैं। मौजूदा सियासी बहरान को शदीद यानी सियासी तक़सीम और पोलराइज़ेशन के तौर पर बयान किया जा सकता है। यानी माज़ी में पाकिस्तान सियासी तक़सीम की सूरत का सामना कर चुका है, जिसकी मिसाल 1970 के आम इंतखाबात और 77 के इंतखाबात के बाद की सूरत हाल भी है। लेकिन मौजूदा सियासी बहरान इससे भी ज़्यादा शदीद और गहरा महसूस होता है। ये तक़सीम अब सियासी बहस तक महदूद नहीं रही, बल्कि ये अब अदलिया और दीगर हसास इदारों को भी इसने अपनी लपेट में ले रही है। जबकि सिविल ब्यूरोक्रेसी का शोबा तो काफ़ी अरसे से आपको पता है वो सियासी हो चुका, होना नहीं चाहिए था और उसका काम तो यानी मुल्क की हालात में वो काम करना चाहिए था, जो भी हुकूमत हो, लेकिन वो मुकम्मल तौर पे सियासी हो चुका है। जिसकी भी हुकूमत आती है, हमारे जितने ब्यूरोक्रेट्स हैं उसके पीछे उसी का एजेंडा लेके खड़े हो जाते हैं। अब काफ़ी लोग अब ये सवाल करते हैं, जैसे आपने भी किया, कि मुल्क की सियासत में इस कदर अदम इस्तेहकाम क्यों है? और सियासी क़यादत और दीगर ताकतवर अनासर इस मसले को हल करने के लिए संजीदा इक़दामात क्यों नहीं लेते? इसका जवाब मैं इस मिसाल से समझना आसान होगा कि जब किसी नशे के आदी शख्स को ना नशे की तलब होती है, तो उसको जिस कैफे से दो-चार होता है, वैसा ही आज हमारे मुल्क की सियासत में हो रहा है। या जब नशे के आदी शख्स को उसकी मतलूबा चीज़ नहीं मिलती, तब वो बड़ा गैर फ़आल और तशद्दुद पसंद हो जाता है। हत्ता कि वो खुदकुशी जैसा सख्त इक़दाम तक उठाने के लिए तैयार हो जाता है। वो अपनी हालत की दुरुस्त तशख़ीस ही नहीं कर पाते हैं, तो उससे बेहतर करना दूर की बात है, वो अपनी मतलूबा चीज़ के लिए कोशिश करते हैं। भीख माँग सकते हैं, कर्ज़ ले सकते हैं, हत्ता कि चोरी भी कर सकते हैं, लेकिन वो अपना इलाज करवाने की हालत में नहीं होते। अब पाकिस्तान के ज़्यादातर सियासतदानों को एस्टेब्लिशमेंट के मातहत काम करने की आदत हो चुकी है। इसे हम मुदाखलत का नाम भी दे सकते हैं और ये हम गुज़श्ता 70 सालों से देखते आ रहे हैं। इसका एतराफ़ अपनी ओहदे से रिटायर होने वाले जनरल कमर जावेद बाजवा ने अपनी अलविदाई तकरीर में किया था कि मैं कोई नई बात नहीं आपके सामने कर रहा। यानी हमारे मुन्तखब सियासतदान किस हद तक एस्टेब्लिशमेंट पर मुनहसर है, इसकी एक मिसाल के ज़रिए भरपूर अक्कासी ये की जा सकती है कि इमरान खान ने खुद अपने मिजाज के बरखिलाफ ये इतराफ़ किया कि उनकी हुकूमत पार्लियामेंट में बिल पास करा रही है, हत्ता कि सालाना बजट मंज़ूर कराने के हवाले से अराकीन की दरकार तादाद को भी यकीनी बनाने के लिए भी एजेंसी का सहारा लेती थी। 2023 में पाकिस्तान में झूठ के लिए सबसे बड़ा सवाल ये हुआ उठा था कि सियासतदानों की सियासत में किरदार अदा करने की दरख्वास्त करने और डिफ़ॉल्ट की जन्म जाती मशक्क़त के बावजूद क्या एस्टेब्लिशमेंट अपने गैर सियासी रहने के बयान पर कायम रहती है? अगर वो कायम रहती है तो अगले 2-3 सालों में अफरा-तफरी, हलचल और तशद्दुद की सूरत-ए-हाल शिद्दत जो है इख्तियार कर लेगी। लेकिन हमारा सियासी तबका बगैर किसी सरपरस्ती के आईनी दायरे-कार में अपने मामला खुद तहरीर करना सीख सीख तो लेगा, तब तक हमें अपने हुक्मरान के टूटते नशे को बर्दाश्त करना होगा। ये सूरत-ए-हाल एक इजमाली जो नक्शा मैंने आपके सामने खींचा है पाकिस्तान की सियासत का, इस हवाले से हमारी मायूसी इसलिए बढ़ रही है कि हम कुछ हिस्सा बसार लेते हैं, एस्टेब्लिश कहना शुरू कर देते हैं। अगर इमरान खान ने खुद ये तस्लीम किया था इस सारी बात को, तो आज भी कोई सूरत-ए-हाल को मुख्तलिफ नहीं है। आज भी ममान उनके मर्ज़ी से चल रहे हैं। लेकिन अब एक नई चीज़ ये सामने आई है कि पहले इमरान खान के ज़माने में आपको याद होगा कि अदलिया के जो फैसले थे वो बड़े इस तरह आते थे कि बाकायदा जज जो थे वो इमरान खान साहब को मोस्ट वेलकम करके बुलाया करते थे। उनकी पूरी बातें सुनते थे, उनके सारे मुकदमात खत्म कर दिए गए थे। उन्हें अमीन सादिक करार दे दिया गया था। आज इमरान खान साहब जिस जेल में हैं, वो इसी अदालत ने उन्हें अमीन सादिक करार दे दिया था। लेकिन आज ये देखिए आप कि खुद हाई कोर्ट के 6 जजेस ने और यानी एस्टेब्लिश के बारे में, एजेंसीज़ के बारे में जो है दरख़्वास्त दी थी सुप्रीम कोर्ट को।
अब सुप्रीम कोर्ट ने बकायदा तौर पे पूरा एक जजेस का पूरा बोर्ड बैठा, बकायदा तौर पे अब वो एक टसल चल निकली है। ये टसल पहले नहीं थी। इसके साथ ही आप ये देखें, इस टसल को मज़ीद बढ़ावा उस वक़्त मिला कि जब कराची के एक सेनेटर फैसल वाडा ने एक तकरीर की, जिसके ऊपर उसने जजेस के बारे में उँगलियाँ उठाई, उसने सारी बातें कही। और कुछ बातें ऐसी रूमानी है कि वो आप और मैं वो भी अब सोचने पे गौर मुझे उस पे यानी बहुत मजबूर हो गए हैं। मिसाल के तौर पे मैं 2 मिसालें आपके सामने रख देता हूँ। अब आप देखिए कि इसी सुप्रीम कोर्ट ने 40 साल बाद ये फैसला कर दिया कि ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो को फांसी नाजायज़ दी गई थी। यानी इसी सुप्रीम कोर्ट ने ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो को फांसी दी थी और इसी सुप्रीम कोर्ट ने 40 साल बाद ये फैसला किया कि उसे फांसी गलत दे दी गई थी। क्या भुट्टो साहब को आप ज़िंदा कर सकते हैं? नहीं कर सकते। लेकिन क्या ये ज़रूरी नहीं था कि हमारी सुप्रीम कोर्ट अलामती तौर पे उन जजेस को सज़ा सुनाती? नहीं हुआ ये बात। तो गोया ये अधूरा अधूरा सच जो है ये मज़ीद खतरनाक हो गया। तो दूसरी बात आप आइए, नवाज़ शरीफ हुकूमत कर रहे थे, एक हुकूमत चल रही थी, जैसी भी थी उसे जमहूरी रंग दिया गया था। अब उस ज़माने में आप ये देखिए कि अपनी मर्ज़ी की हुकूमत लाने के लिए बाकायदा तौर पे जो था वो पनामा केस लाया गया। अब पनामा केस के अंदर पाकिस्तान के 326 लोगों को मुलवस किया गया, उनके नाम बताए गए, उनकी चीज़ें बताई गई। लेकिन क्या माँ सिवाय नवाज़ शरीफ के किसी और को मुकद्दर चला? कोई मुकद्दर नहीं चला। आप मुझे ये बताइए कि अब वो सारी चीज़ें सामने आ गई हैं, उसी इसी सुप्रीम कोर्ट ने नवाज़ शरीफ को नाअहल कर दिया, सारी उम्र के लिए सियासत से निकाल दिया, पार्टी की सदारत से जिसका आप बता रहे थे सदर सदर बना दिया गया उन्हें, इससे भी नाअहल करा दे दिया। आज इसी सुप्रीम कोर्ट ने उनको पाकिस्तान आके ना तो यानी किसी जेल में गए, ना किसी हवालात में गए, सीधे वो आए और बिल्कुल शाहाना इस्तकबाल हुआ, उसके बाद अदालतों में केस गए और केस सारे खत्म हो गए। तो क्या सुप्रीम कोर्ट ने साकिब निसार के और डोगर के जो फैसले हुए थे, बंदियाल के जो फैसले हुए थे, उनको कोई अलामती सज़ा सुनाई? क्यों नहीं सुनाई? ये भी एक अधूरा सच हमारे सामने है। आज अगर ये एजेंसीज़ के जो हमारे हाई कोर्ट के जजेस जो हैं ये शिकायत कर रहे हैं कि हमारे कैमरे लगाए गए हैं, सब कुछ किया, होगा ऐसा मामला। लेकिन आप मुझे ये बताइए कि आपके जो मज़ाहिर नकवी साहब जज हैं, उनको जो हटा दिया गया, तो वो उसकी उसकी क्या वजह? वो भी तो जज थे ना इस कोर्ट के, जिन्होंने बड़े फैसले किए थे और उनके ऊपर जो है बेतहाशा जायदाद बनाने का जो इल्ज़ाम है, उसकी क्या अदालत ने तहकीक करने का हुक्म दिया? नहीं दिया। तो ये अधूरे सच और अधूरे झूठ जो है, हमारी कौम को बर्बादी की तरफ लेके जा रहे हैं। और ये जो बर्बादी, सियासी बर्बादी, अब आप देखिए हमारी सुप्रीम कोर्ट के ऊपर कई लाख मुकदमात जो है उसका बोझ है। लेकिन सियासी मुकदमात को फौरन अवलियत दे दी जाती है। आज हमारा कोई सियासी लीडर पकड़ा जाए, कि उसको कोई ऐसे जुर्म कर दे, तो फौरी तौर पे उसका अगले दिन जो है वो सुमोटो नोटिस ले लिया जाता है। तो ये तफरीक अदालत क्यों कर रही है? यानी अदालत को चाहिए ना खुद अपना अपना आप मनवाए। मैं चाहता हूँ आज़ाद अदलिया हो। हमने आज़ाद अदलिया के लिए बड़ी जंग लड़ी है, बड़े कलमी जिहाद भी किया उसके साथ, बड़े उसमें अमली तौर पे पाकिस्तान जाके उसका साथ भी दिया है। लेकिन क्या हमने ये अदलिया की ये आज़ादी देखी थी? हमने अदलिया की आज़ादी की जंग लड़ी थी, उसके बारे में कोशिश की थी, लेकिन इसके बाद तो जज आज़ाद हो गए, अदलिया तो आज़ाद नहीं हुई। ये तमाम वो मुख्तसर सिनेरियो है जो मैंने आपके सामने रखा है कि जिस वजह से हमारी कौम जो है परेशानी के आलम चल रही है। अब क्या हमारी पार्लियामेंट ने कभी ये फैसला किया, जिस कौम से ये वोट लेके आए, क्या इन्होंने ये फैसला किया कि हम जो जितने भी जो तनख्वाहें बड़ी-बड़ी भारी तनख्वाहें ले रहे हैं, जो जो हम इसके अलावा जो हम अलाउंसेस ले रहे हैं, इसको हम खत्म कर देंगे, मुल्क माशी तौर पे बड़ा परेशानी में है। किसी ने कुछ किया? किसी ने कुछ नहीं किया। ये सारे सियासी बहाने चल रहे हैं। यानी गोया एक आप देखिए 3 चीज़ें एस्टेब्लिश्ड है, अदलिया है, हमारी मुकन्ना है, अदालत हमारी हुकूमतें चल रही हैं। आप देखिए इनके अंदर सब में कितना तज़ाद है। उधर चंद दिन पहले आप देखिए ना कल ये मौदा हुआ केपी की जो चीफ मिनिस्टर है, उनके दरमियान और वापडा के दरमियान, उसमें वज़ीर बिजली के दरमियान। वरना वो तो आपके सारे जो बिजली के सारे को टेक ओवर कर रहे थे। यानी एक मुल्क के अंदर, एक स्टेट के अंदर एक और स्टेट बन रही थी। तो इन हालात के अंदर कौन है जो आप मुझे बताइए क्या क्या चाहे 2-3 महीने हुए हैं नई हुकूमतों को आए हुए। मुझे इन 2-3 महीने की हुकूमतों में बताइए इन्होंने क्या काम किया है यानी पाक पाक कौम की तरक्की के लिए। अब अगर मुझे ये बताइए कि अब पंजाब की हुकूमत इनके पास है, मरकज़ में भी शहबाज शरीफ वज़ीर-ए-आज़म है। अब बेगम नवाज़ बेगम मरीम नवाज़ जो मरीम सफदर है,
انہوں نے اپنے اپنے ایک بڑے چہیتے آدمی کو جو ہے 17 کروڑ کا ٹھیکہ دے دیا ہے رمضان پیکج کی تشہیر کے بارے میں. وہ تشہیر تو کوئی ہوئی نہیں، لیکن یہ کہ 17 کروڑ پر جب بل گیا تو وہ ایک خاتون سے جو ایس پی آر کی انہوں نے انکار کر دیا دینے کو. انہوں نے کہا کہ میں تو یہ نہیں دے سکتی، کل کلا نیب والے جو ہے مجھے ڈال دو کسی نے کہ آپ نے کیسے دیا. اب آپ یہ دیکھیے راتوں رات ان کو تبدیل کر کے 10 آدمیوں پر کے جو ہے مطلب وہ تبدیل کر دیے گئے، انہیں او ایس ڈی بنا دیا گیا، نئے آدمی لا دیے گئے اور جو ہے باقاعدہ طور پر جو 17 کروڑ سے وہ بحال کر واگزار کر دیے گئے. تو یہ صورتحال ہے. اس کے بعد آپ کیا بتائیں کہ میں ان تمام حالات کو جو میں دیکھتا ہوں تو کیسے میں کچھ سکون کی سکھ کی بات آپ سے کر سکوں گا. سمیع اللہ ملک صاحب، نون لیگ کا کردار بھی بڑا ایکسپوز ہو رہا ہے. پاکستان تحریک انصاف کے جو مسائل ہیں، جو ایکشنز اور ان کے الفاظ میں جو ڈفرینس ہے وہ بھی سامنے آ جاتا ہے. پیپلز پارٹی کس طرف جا رہی ہے؟ سندھ میں بھی مسائل ہیں لیکن کوئی آواز ہی نہیں اٹھانے کو تیار. صدر بھی اپنا بن گیا، آئینی پوزیشنز بھی ان کے پاس آ گئی ہیں. پیپلز پارٹی اتنا اسی جگہ پہ جہاں پہ نوجوان ہر سیاستدان پہ تنقید کر رہا ہے، پیپلز پارٹی کی طرف کسی کی توجہ کیوں نہیں جا رہی؟ صدر پاکستان جو ہیں آصف علی زرداری وہ ابھی دبئی کا بھی دورہ کر رہے ہیں، تو پیپلز پارٹی سے ریلیٹڈ آپ کیا کامنٹ کریں گے کہ پیپلز پارٹی کیا کر رہی ہے؟ اچھا ہوا آپ نے دبئی کا ذکر کر دیا، آصف زرداری صاحب کا. ابھی آپ یہ دیکھیے کہ پہلے تو اس بات سے آپ غور کیجئے کہ اگر آپ کو یاد ہو تو چند دن پہلے جب شہباز شریف صاحب اور اسحاق ڈار صاحب جو ہمارے وزیر خارجہ ہیں موجودہ اور صاحب کا وزیر خزانہ، یہ ریاض کے اندر جو ورلڈ اکنامک فورم پہ جو کانفرنس ہو رہی تھی وہاں پہ دونوں گئے ہوئے تھے. اب آپ یہ دیکھیے کہ اتوار کے دن جبکہ سارا ملک بند تھا، اتوار کے روز نوٹیفیکیشن جاری ہو گیا اسحاق ڈار صاحب کو نائب وزیر اعظم بنانے کا. آئین میں اس کی کوئی گنجائش نہیں ہے، آئین میں تو اس کی بالکل گنجائش نہیں ہے، کہیں نہیں لکھا ہوا نائب وزیر اعظم بنانا مطلب ہے. وہ اس لیے کہ اس سے پہلے نون لیگ نے باقاعدہ طور پہ پیپلز پارٹی کو دعوت دی کہ آپ بھی حکومت میں شامل ہو، آپ کو وزراء بنے. اور لازمی بات ہے کہ انہیں بھی پتا ہے کہ جب پیپلز پارٹی کو ہم دعوت دیں گے تو وزیر خارجہ کی جو ہے جو سیٹ ہے وہ پیپل پارٹی اس سے مطلب کرے گی. ہو سکتا ہے خود بلاول بھٹو جو ہے وزیر خارجہ بننا پسند کرے جیسے وہ پی ٹی ایم میں بنے تھے. اگر وہ نہیں تو پیپل پارٹی اپنے کو اور نمائندہ ہنا روانی کھر کے بارے میں بھی غور کیا جا رہا ہے کہ اسے بھی وزیر خارجہ بنایا جائے. اور لازمی بات ہے کہ اور بھی وزارتیں مانگی جانے کا امکان تھا، اس لیے انہوں نے پہلے سے ہی بندوبست کر لیا کہ اسحاق ڈار کو جو ہے یعنی وزارت خارجہ سے ہٹا کے جو ہے نائب وزیر اعظم بنا دیا جائے. دوسری بات یہ ہے کہ اب وزیر خزانہ پاکستان کا جو آیا ہے اس کے وہ جو ہمارے جو نئے وزیر اورنگزیب صاحب ہیں، اب انہوں نے مکمل طور پہ حکومت کو یہ کہہ دیا ہے کہ اگر مجھے کام کرنا ہے تو میں کسی کی مداخلت نہیں اس میں لوں گا. مراد یہ ہے کہ وہ انہوں نے صاحب انہوں نے یہ بات بتایا ہے کہ بھی اس میں مداخلت جو تھی وہ اسحاق ڈار صاحب کی طرف سے ہو رہی تھی، اب اس کو بند کروایا گیا. اب آپ دیکھیے کہ یعنی مالیاتی جو ادارے ہیں وہ جو ہے اورنگزیب صاحب سے جو کام کر رہے ہیں تو انہوں نے کہا کہ آئی ایم ایف سے یا دوسرے مالیاتی اداروں سے مجھے بات چیت کرنی ہوتی ہے، مجھے پتا ہے کہ مجھے ان کو کیا جواب دینا ہے. اور وہ جو بڑی تین ہماری جو پی آئی اے اور اسٹیل مل اور بہت سی دوسری چیز جو پرائیویٹائز کرنا ہے اس کے بارے میں بات چل رہی ہے. اس کے بارے میں اسحاق ڈار صاحب کا ایک اور نظریہ تھا، لیکن اب جو نئی حکومت ہے اس کا ایک نیا آئیڈیا سامنے آیا ہے. اب اس کے بعد پیپل پارٹ اب کچھ مقدمے بھی چل رہے ہیں عدالتوں کے اندر. اب آپ دیکھیے کہ دھڑا دھڑ کئی مقدمے میں جو ہے عمران خان صاحب جو ہے وہ بری بھی ہو گئے ہیں، ضمانتیں بھی ہو گئی ہیں. اب ایک بڑا کیس جو ہے وہ القادہ ٹرسٹ کا ہے. اب آپ کو یہ کون نہیں جانتا کہ ملک ریاض جو ہے وہ پاکستان سے مفرور ہے، پاکستان سے وہ دبئی میں جا کے بیٹھے ہوئے ہیں، وہ ان کا بیٹا ان کے دوسرے ان کا داماد بیٹی وغیرہ سب وہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں دبئی میں. اور بحریہ ایک بہت بڑا ریل اسٹیٹ کا کاروبار کرتا ہے پاکستان کے اندر، سب سے بڑی ریل اسٹیٹ کمپنی بحریہ کے پاس ہے. اگر آپ کو یاد ہو تو کراچی کے اندر سندھ کے اندر زرداری صاحب نے دوستی میں ملک ریاض کو 8,000 ایکڑ زمین دی تھی جس میں بہت شور مچا تھا. اور اس کے بعد سپریم کورٹ نے سموٹو نوٹس دیا تھا اور وہاں پہ سپریم کورٹ کے اندر یہ فیصلہ ہوا تھا جس میں ریاض نے بھی دستخط سائن کیے تھے کہ 460 ارب روپیہ جو ہے وہ جو ہے باقاعدہ طور پر ریاض جو ہے وہ قسطوں میں ادا کریں گے. وہ ان کا وقت بھی طے کیا گیا تھا. یہ ضروری میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کس طرح جوڑ کس طرح بنے گا. یعنی آج کا جو آپ کا سوال ہے دبئی جانے کا زرداری صاحب کا، اب وہ 460 ارب کا جو ان کو وعدہ تھا سپریم کورٹ نے کس جمع کرانی تھی. اسی اسنا میں کیا ہوا کہ 90 ملین کی ایک جو تھی بلیک منی لانڈرنگ یہاں برطانیہ میں پکڑی گئی جہاں آپ اور میں بیٹھے ہوئے ہیں.
और उसको बाकायदा तौर पे फिर बरतानी हुकूमत ने खुद पाकिस्तान से कहा कि हमने आपका एक बहुत बड़ा मनी लॉन्डर उसकी मनी पकड़ी है और कानूनी तौर पे हम आपको वापस कर रहे हैं। अब तरीकाकार तो ये था कि वो जो पैसे थे, वो बाकायदा पाकिस्तान के स्टेट बैंक में जाने चाहिए थे। कौमी ट्रेज़री खज़ाने में जाने चाहिए थे, लेकिन हुआ क्या कि जब वो पाकिस्तान के पास गया वो जब, तो इमरान खान साहब ने एक बंद लिफाफे में वो खत अपने कैबिनेट के सामने रखा और कहा कि इस तरह से ये चीज़ें आई हैं और आप बताइए क्या राय है? कोई खोल के नहीं बताया गया, उसकी कोई वजह नहीं बताई गई। इसके बारे में खुद पीटीआई के जो कैबिनेट के उस वक़्त के जो मेंबर थे, वो भी आके टीवी पे आके कह चुके हैं। वक़्त कम है वगैरह, मैं वो भी तफ़सील आपको बता देता। और इन्होंने क्या किया कि अल-कायदा ट्रस्ट के नाम पे जो है 498 कनाल ज़मीन का एक ट्रस्ट बनाया, अल-कायदा ट्रस्ट, जो कि मलिक रियाज साहब ने वो ज़मीन जो थी वो उनको उनको दी और उनसे ये कहा गया, आपको पता है कि कोई भी सरमायादार या कोई भी कारोबारी आदमी होता है, वो इतनी बड़ी रकम मुफ्त किसी को नहीं देता है। देयर इज़ नो फ्री लंच। आप इंग्लैंड बता दें, याद है, देयर इज़ नो फ्री लंच। यू स्क्रैच माय बैक एंड आई स्क्रैच योर्स। ये मामला चल रहा है यहाँ पे। और कहा कि ये ठीक है, ये जो 90 मिलियन जो 60 अरब रुपए जो आया है, 90 मिलियन पाउंड की सूरत में, ये आप जो मैंने किस्त देनी है 460 अरब रुपए की, उसमें से मिन्हा कर दीजिए, वहाँ पे खजाने में दे दीजिए। वहाँ से स्टेट बैंक से वो लेटर जारी हो गया और अदालत को पहुँचा दिया गया कि जी रियाज ने 460 अरब रुपए जो देना है, उसमें 60 अरब रुपए की जो वसूली हो गई। उसके जवाब में ये अल-कायदा ट्रस्ट बना, उसके बगैर नहीं बना। अब समीउल्लाह देखा मलिक जाए साहब, लेकिन तो कुछ सोर्सेज कहते हैं कि वो सुप्रीम कोर्ट के अकाउंट में रकम मुंतकिल हुई थी। सुप्रीम कोर्ट के ही अकाउंट में मुंतकिल होती है, सुप्रीम कोर्ट ने नहीं भेजा था। होता क्या है कि स्टेट बैंक में सुप्रीम कोर्ट का अकाउंट होता है। स्टेट बैंक में जिस तरह आप अपने प्राइवेट बैंक में मैं हम सब बैंक अकाउंट खोल लेते हैं, इस तरह बड़े हमारे इदारों के स्टेट बैंक के अंदर जो उसके अंदर अकाउंट, तो पैसे तो वही होते हैं, वहां स्टेट बैंक ही बताता है सुप्रीम कोर्ट के इतने पैसे आ गए उसको कानूनी कार्रवाई के लिए। अब बात यह है कि ये आज वो दुबई चले गए, अब इनको जरूरत पड़ गई यहाँ पे इस केस के बारे में, तो आपके हमारे सदर पाकिस्तान जरदारी जो है ये दुबई में गए हैं रियाज साहब से बात करने के लिए, किसी से आमादा करने की कोशिश कर रहे हैं कि वो वादा बन जाए। लेकिन जरदारी साहब की मुलाकात से पहले हमारे एस्टेब्लिशमेंट के भी कुछ आदमी उनसे मिलने के लिए गए। वो क्या बातें हुई क्या नहीं, लाजमी बात है कि मलिक रियाज से आपको उन्होंने कोई और चीज़ तो लेनी नहीं है, उनको वापस लाने के लिए अब जरदारी साहब एक पूरा पैकेज लेके गए उनके पास कि ये काम आपको करना होगा, एक हाथ देना होगा, एक हाथ लेना होगा, ये करना होगा, वो होगा। उसकी कल ही खुल गई, कल भी और आज भी आप मलिक रियाज का जो ट्वीट आ जी। गया, उसने सिर्फ आप पढ़ सकते हैं, मैंने स्कूल में चीजें, उसने कहा कि मैं किसी के दबाव के नीचे नहीं आऊंगा, मैं कुछ नहीं करूंगा। लेकिन होता क्या है कि बाज का बयानात कुछ और होते हैं, जेर जमीन काम कुछ और हो रहा होता है। तो ये मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि ये भी इसलिए वो सोच रहे हैं क्योंकि अदलिया के साथ जो एक तनाज़ा शुरू हो गया है, अब अदलिया उतनी बात नहीं मानेगी। आपको याद होगा कि मतलब अदलिया का जो मामला शुरू हो गया है, इसके मामले में बकाया तौर पे जस्टिस साहब ने बकाया तौर पे ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस ने हुक्म दे दिया था कि बकाया तौर पर जो फराद शायर था उसको पेश किया जाए। अगर उसको पेश नहीं करते आप, तो फिर मुझे जो आईएसए का सेक्टर कमांडर है उसको मैं बुलाऊंगा, आईएसए के हेड को भी बुलाऊंगा और हुकूमत के जो सेक्रेटरी थे उनको भी मैं बुला लूंगा यहाँ पे, जिसके ऊपर हमारे वजीर कानून तारक साहब ने असेंबली में भी और सेनेट के अंदर में जाके बड़ा इस बात का यानी एहतजाज किया था कि बिल्कुल। अदालतों का ये काम नहीं है गुस्से में फैसले करें, ये कबूल है। समीउल्लाह ये मलिक सूरत साहब, हाल अभी है। एक ब्रेक की तरफ बढ़ना है। यहाँ पे मुझे आपको माजरत के साथ रोकना पड़ेगा। जब ब्रेक से वापस आऊँगी मैं चाहूँगी आप थोड़ा सा हमें वक्त और दें। और मलिक रियाज के ऊपर आपने बात की, बहुत कम ही लोग उनके ऊपर बात कर सकते हैं और करते हैं। रीज़न्स क्या हैं, इसके ऊपर बात करेंगे इस छोटी सी ब्रेक के बाद। आफ्टर द ब्रेक पाकिस्तान की सियासी सूरत हाल पर हो रही है बात, और साथ ही साथ हमसाया मुल्क भारत में जो इस वक्त सियासत हो रही है उसके ऊपर भी तबसरा करना, बात करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि वहाँ पर भी सियासत का रुख और सियासत का महवर पाकिस्तान और मुसलमान ही अभी दिखाई दे रहे हैं। इसी के ऊपर बात करेंगे। सीनियर एनालिस्ट समीउल्लाह मलिक साहब हमारे साथ ही हैं। समीउल्लाह मलिक साहब, भारत के इंतखाब की अगर बात की जाए, जितनी भी जहाँ मोदी गए हैं कैंपेन के दौरान, जो स्टेटमेंट्स आई हैं वो या तो पाकिस्तान के बारे में है या मुसलमानों के बारे में है।
تو آپ کو کیا لگتا ہے یہ بی جے پی کی اگر گورنمنٹ آتی ہے، اب صرف ایک ہی فیز رہ گیا ان کے انتخاب کا اور 4 جون کو نتائج بھی آ جائیں گے، تو مسلمانوں کے لیے کس طرح کا ماحول ہم ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں انڈیا میں؟ یہ بہت عمدہ سوال آپ نے کیا ہے. دراصل بات یہ ہے کہ اگر آپ کو یاد ہو تو یہ نئی بات نہیں ہے. ہمیشہ سے جب بھی ہندوستان میں انتخابات آتے ہیں تو پاکستان موضوع ہوتا ہے. پاکستان کو دھمکیاں دینا، پاکستان کو برباد کرنے کے بارے میں باتیں کرنا اور پاکستانی کمزوریوں کو اچھالنا. اور اس سے پیشتر کہ میں اس طرف آؤں، میں آپ کو جو صورتحال سے چل رہی ہندوستان میں انتخابات کو اس کو بتا دوں کہ آج انتخابات کا جو 7واں اور آخری مرحلہ 1 جون کو ہوگا جیسے میں نے کہا، لیکن اس سے قبل نئی دہلی کے جو تجزیہ کار ہیں وہ انتخابات جو ممکنہ نتائج ہیں حکومت سازی کے سلسلے میں جو قیاس رہی میں مصروف ہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ اگر مودی انتخابی مارکہ سر کر لیتے ہیں تو یہ کہنا پڑے گا کہ وہ نہرو کے بعد سب سے زیادہ مقبول لیڈر بن گئے ہیں. کیونکہ گزشتہ انتخابات میں بی جے پی کو جن ریاستوں سے زیادہ نشستیں ملی تھیں، اس بار اس کی سیٹیں بظاہر کم ہو رہی ہیں. جو سروے سامنے آ رہے ہیں ان میں عوامی آرا کو دیکھتے ہوئے یہ کہا جا سکتا ہے کہ اس بار صورتحال بڑی غیر یقینی ہے اور جس کی وجہ سے ہنگ پارلیمنٹ یعنی معلق پارلیمان وجود میں آ سکتی ہے. اور یہ بھی ہے کہ بھارت میں آئندہ حکومت یہ بھی کہا جاتا ہے کہ ہو سکتا ہے بی جے پی کی ہوگی اور وزارت عظمت جو پھر سے دوبارہ وزیر عظمت جو ہے نریندر مودی سنبھالیں گے. اب بی جے پی کی حکومت کا قیام اور مودی کا وزیر اعظم بننا دو الگ الگ باتیں ہیں. وہ پھر کبھی اگر بحث ہوئی تو میں آپ کو بتا سکتا ہوں. اگر بی جے پی 220 سے 230 نشستیں حاصل کر لیتی ہے تو اسے پھر حکومت سازی سے کوئی روک نہیں سکتا. انتخابات کے آخری مرحلے میں ہفتے کو یعنی آئندہ ہفتے کو 57 یعنی 57 نشستوں پر ووٹ ڈالے جائیں گے. اسی روز وزیر اعظم نریندر مودی کے حلقے اتر پردیش کے جو وارانسی اور ریاست پنجاب کی جو تمام 13 نشستوں پر پولنگ ہوگی جہاں عام آدمی کی پارٹی کی جو اس کی حکومت ہے. اب وہاں یہ دعویٰ بھی کیا جا رہا ہے کہ سب سے بڑی اپوزیشن پارٹی جو کانگریس جو ہے وہ 100 سے زیادہ نشست حاصل نہیں کر پائے گی. ایک سروے یہ بھی آیا ہے. اب یہ سامنے آنے جو ابھی آ رہا ہے کو دیکھتے ہوئے کہا جا سکتا ہے کہ اس بات صورتحال غیر یقینی ہے جس کی وجہ سے معلق پارلیمان ہم پارلیمنٹ جو وجود میں آ سکتی ہے. لیکن اگر ایسا ہوا تو حکومت سازی میں علاقائی جماعتیں جو ہے ان کا کردار بڑا اہم ہو جائے گا جو کسی بھی اتحاد میں شامل نہیں ہے اس وقت. پھر ایک اور اہم بات یہ بھی ہے کہ اگر بی جے پی 200 سے کم نشستیں حاصل کر لیتی ہے اور کرتی ہے اگر وہ پھر اپوزیشن اتحاد کی حکومت قائم ہو سکتی ہے. لیکن اس کے لیے کانگریس کو 150 نشستیں ملنا بہت ضروری ہے کیونکہ کانگریس 150 سے زیادہ نشستیں ملنے کی صورت میں ہی حکومت سازی کی کوشش کر سکے گی. اب آپ نے جو سوال کیا ہے کہ مودی جو ہے اب اگر مودی آ جاتا ہے تو مسلمانوں پہ کیا گزرے گی، اس کی آپ ایک تقریر کا میں حوالہ دے دیتا ہوں. مودی صاحب نے یہ کہا کہ اگر 1971 کے اندر میں وزیر اعظم ہوتا تو یہ کرتارپور جو ہے جو سکھوں کا جو مذہبی ہے یہ ہندوستان کے اندر ہوتی. اس نے کہا جس طرح ہمارے پاس پاکستان کے 90,000 قیدی تھے میں اس کے جواب میں کرتارپور لیتا اور کشمیر ساری کو دستخط پورے کرواتا اور اس کے بعد پھر میں دیتا. یعنی گویا وہ کانگریس کو لیٹ ڈاؤن کرنے کے لیے وہ یہ باتیں کہہ رہے ہیں. ایک تو یہ بات ہے. دوسری بات یہ ہے کہ وہ مسلمانوں کے بارے میں اگر آپ کو یاد ہو جب پہلی دفعہ بی جے پی آئی تھی تو اس نے کس طرح مسلمانوں کو جو تھا وہ غیر ملکی باشندے قرار دینا شروع کر دیا تھا. مسلمانوں کے بارے میں اب بھی ان کی یہ رائے ہے مودی کی کہ یہ زیادہ بچے پیدا کرنے والی قوم ہے. پھر ایک ان کے آپ کو پتا ہے بی جے پی کے اوپر جو ہے جن سنگھ والے جو ان کے 12 دھڑے ہیں اور 12 کے 12 دھڑے جو ہے اس کام میں مشغول ہیں کہ کسی طریقے سے جو جتنی بھی ہندوؤں کے بغیر دوسری کاسٹ ہے ان کو جو ہے وہ ہندو بنا دیا جائے یا انہیں یہ ایسے حالات پیدا کر دی جائے کوئی ملک چھوڑ دیں. اور بڑی حیران کن آپ کے لیے یہ بات ہوگی کہ پہلے تقریباً جو بی جے پی کے پہلا دور حکومت ہے اس کے اندر تقریباً کوئی 3.25 لاکھ انڈین مسلمان جو تھے وہ ملک سے ہندوستان سے باہر چلے گئے تھے کام کرنے کے لیے. اس کے بعد بی جے پی کو خیال آیا یہ تو بہت برا ہوا کہ باہر جا کے مسلمان وہ سیٹل ہو گئے اور انہوں نے یہاں آ کے اپنے یہاں پیچھے جو اہل خانہ ہیں ان کو وہ سپورٹ کر رہے ہیں. مطلب ہے ان کی یہ تو پالیسی غلط ہے. اور انہوں نے پھر دوبارہ اب یہ کیا کہ اب عیسائیوں کے بارے میں بھی ان کی یہی رائے ہے اور عیسیٰ کے اندر دوسرے علاقوں کے اندر بھی باقاعدہ طور پہ جو ہے چرچ بھی جلائے گئے، ننس کو مارا گیا، پادریوں کو قتل کر دیا گیا. یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں. اب اس کے علاوہ اب آپ یہ دیکھیں کہ یعنی مودی نے سب سے کام یہ کیا اپنے پچھلے دوسرے ٹریور میں کہ اس نے ہندوستان کے تمام میڈیا کو خرید لیا. کل جتنے بھی چھوٹے بڑے جتنے بھی ٹی وی چینل تھے پرنٹ میڈیا تھا جتنے بھی سب کو خرید لیا ہے. بہت کم جو ہے 2% جو ہوں گے وہ اس کی مودی کی وظیفوں سے باہر ہوں گے.
لیکن جس طریقے سے خریداری ان کی گئی، وہ بھی ایک بڑا ایک عجیب کمال کی بات ہے کہ ان کو کس طرح کا کاروبار میں ملوث کیا گیا، کس طرح جو سرمایہ کار ہیں ان کو رعایتیں دی گئی اور سرمایہ کاروں کو ڈیوٹی لگا دی کہ وہ تم جو ہے چینل کی جو سپورٹ کرو، اپنی شہرت کو دو۔ تیسری بات یہ کہ مودی نے ایک اور کام یہ کیا کہ آپ کو پتا ہے کہ کشمیر کا مسئلہ جو ہے اس نے ٹرمپ کے سامنے، جب چین کی جو بڑھتی ہوئی جو معاشی برتری ہے اس کو دیکھتے ہوئے اس نے اپنی آفر کر دی کہ میں آپ کے لیے اس خطے کے اندر چین کے آگے ایک رکاوٹ بن سکتا ہوں۔ اس کے لیے اس نے جلدی تیزی سے، جس طرح وہ روس کا ایک بہت بڑا الائی تھا، آپ دیکھیں روس کے ختم ہوتے ہی ساتھ ہی فوری طور پہ امریکہ کی گود میں جا کے بیٹھ گیا۔ امریکہ کو بھی ضرورت تھی۔ آپ کو پتا ہے کہ امریکہ کی ہمیشہ یہ تاریخ رہی ہے کہ وہ ہمیشہ سے جو ہے ان موروں کو استعمال کرتا ہے، اور انہوں نے پھر ہندوستان، آسٹریلیا، جاپان، جنوبی کوریا، ان کو ملا کے کواد کا ایک بنایا تھا کہ چین کا جو ہے پاس میں کیا جائے، لیکن وہ بھی کام الٹ پڑ گیا۔ آپ کو پتا ہے کہ ہندوستان کی اور پاکستان کی جو تھی وہ جب جنگ ہوئی تو کتنا علاقہ جو اس کو جو ہے وہ اس سے ہاتھ دھونا پڑا، یعنی 46,000 مربع میل کی جو ریاست تھی اس میں سے جو ہے 36,000 پہ خود قبضہ کر لیا۔ یہ خود بھارتی وزیر دفاع جو پارلیمنٹ میں روتے رہے اس بات کو۔ اب آخر میں ایک اور کام ان کا کوشش یہ ہوئی کہ کس طریقے سے پاکستان پہ زور ڈال کے اس کا سی پیک بند کروایا جائے، کیونکہ سی پیک کا اس کا بی آر ٹی سے کنیکشن ہے۔ اور آپ یہ دیکھیے کہ جو ہی امریکہ افغانستان سے نکلا تو ویکم فوری طور پہ چین نے پورا کر دیا، چین اور روس سامنے آ گئے۔ اب امریکہ نے فوری طور پہ اس بات کو سوچتے ہوئے اس نے جو آذربائیجان والا وہ یوکرین والا معاملہ شروع کر دیا، یعنی یہ ساری صورتیں آپ کے ساتھ۔ اب افغانستان کے اندر چائنا جو ہے وہ بہت بڑے پروجیکٹ وہ کر رہا ہے، اس میں ٹرین پہلی دفعہ ٹرین بن رہی ہے۔ پھر آپ یہ دیکھیے چابہار جو تھی، جو انڈیا کے ساتھ امریکہ اس کے پیچھے تھا، چابہار جو تھی اس کو تیار کیا جاتا تھا ایران کو اپنے خطے میں شامل کرنے کے لیے۔ چین آیا، چین نے $460 بلین کے معاہدے ایران کے ساتھ کر کے چابہار پہ بھی اپنا جو عالیہ سارا معاف کر لیا۔ اور چوتھی بات یہ کہ چین نے یہ کیا کیا کہ ایران کی اور سعودی عرب کی جو پراکسی وار چل رہی تھی یمن کے اندر اس کو بند کروایا، اس میں بڑا ایک ہاتھ دیا۔ اب چائنا جو ہے، چائنا کی پالیسی یہ ہے کہ بجائے ملکوں کو فوج کے ساتھ فتح کرنے کے آپ معاشی منڈیاں ان کی لے لیں، اس میں اپنا اس کو صحت مند مقابلہ ہو۔ اور امریکہ جو ہے وہ اس بات کو سمجھ گیا۔ اب آپ دیکھیں یورپ نے، اب جب ٹرمپ نے یک طرفہ طور پر چین ایران کو پابندی لگا دی اور معاہدہ توڑ دیا جو کہ اوباما کے زمانے میں ہوا تھا، اب دیکھیے یورپ نے اس کا پورا ساتھ نہیں دیا امریکہ کا۔ اس کی چائنا نے کو اپنا، چائنا نے خود اپنا آفر کر دی، مطلب ہے چائنا نے 2018 کے اندر جو باقاعدہ جو سمٹ ہوا تھا یورپ کے ساتھ چائنا کا، اس نے باقاعدہ طور پہ چین نے باقاعدہ طور پر کہا کہ آپ یہ دیکھیں کہ آپ کا فائدہ کس میں ہے۔ اب آپ کا فائدہ امریکہ کے ساتھ ہے تو امریکہ کے ساتھ رہے، اگر ہمارے ساتھ ہے تو ہم تو تجارتی معاہدے آپ کے ساتھ کرنا چاہتے ہیں۔ آج یورپ کے آپ خود دیکھیے، خود چائنا نے یہ بھی مثال دی کہ آپ یہ دیکھیں کہ خود امریکہ کی تقریباً کو $14 ٹریلین کی چائنا کے اندر انویسٹمنٹ ہے، خود امریکہ کی۔ یہ چین اس بات میں یورپ کو سمجھانے میں کامیاب ہو گیا ہے کہ وہ آپ کے کندھے کو استعمال کر کے اپنا فائدہ چاہتا ہے، ہم یہ نہیں چاہتے، ہم آپ کے ساتھ تجارت چاہتے ہیں۔ اب انڈیا کا جتنا بھی انتخاب جس کا آپ نے ذکر کیا، اس کو میں اس سے جوڑنا چاہتا ہوں کہ امریکہ کو بھی پتا چل گیا ہے کہ ہندوستان جو ہے ہمارا وہ سکہ نہیں جو جہاں پہ اس کوارڈ کے اندر سے ہم چلا سکے، کیونکہ اسے جو بری طرح شکست ہوئی یا بری طرح جو مار کھا گیا ہے اس کے بارے میں وہ کچھ اور سوچنے میں تیار ہوئے، مطلب کہ اور کام کیا جائے۔ اب لازمن بات ہے کہ اب ہندوستان کے اندر بھی وہ اس کی وہ ایسی پوزیشن نہیں رہی مودی کی، لیکن جیسے میں نے آپ سے کہا کہ جو الیکشن ہو رہے اگر اس کے اندر مودی کے پاس 250 سے لے کے 300 کے درمیان نشستیں آ جاتی ہیں تو پھر تو ان کو حکومت سے کوئی روک نہیں سکے گا، لیکن اگر ان کے پاس 200 سے کم نشستیں آتی ہیں مودی پارٹی کے پاس، جس کا یہ امکان بھی ظاہر کیا جا رہا ہے، جو 4 بڑے اینالسٹ ہیں جو جن کو سروے نے کیا ان کا یہ بھی ہے، اگر اس سے کم نشستیں آتی ہیں تو پھر کانگریس جو ہے اپنی علاقائی جماعتوں کے ساتھ مل کے جو ہے وہ ہندوستان میں حکومت بنا سکتی ہے، اور کانگریس کی باہر پالیسی جو ہے مودی کی پالیسی سے مختلف ہوگی۔ سمیع اللہ ملک صاحب، چونکہ آپ نے اب سے کچھ دیر پہلے ملک ریاض کی بات کی تھی، تو ابھی پاکستان سے جو لیٹسٹ اپڈیٹ آ رہی ہے، بحریہ ٹاؤن راولپنڈی کے آفس کے اوپر ریڈ کی گئی ہے نیب کی جانب سے۔ تو اسکرپٹ اتنا کلیئر ہے، واضح ہے کہ وہ پاکستان میں ایک وقت آتا ہے کہ سب کچھ ہو رہا ہوتا ہے، پھر جب اسٹیبلشمنٹ سے یا مقتدر طاقتوں سے آپ کی لڑائی شروع ہوتی ہے تو پھر آپ کا پورا اعمال نامہ بھی سامنے آ جاتا ہے کہ یہاں یہ کرپشن ہوئی ہے، اس طرح سے پیسہ بنایا گیا ہے۔ تو اب لگتا ہے کہ ملک ریاض صاحب کی باری آ گئی ہے فائنلی، کیا کہیں گے آپ اس پہ؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ اگر آپ لاہور جائیں، اگر آپ لاہور سے اگر اتفاق ہو تو آدھا لاہور جو ہے وہ ڈی ایچ اے بن گیا ہے۔
میں لاہور और سے ہی ہوں उसमें سر۔ हाँ, बस मैं भी वहीं रहता हूँ ना, इसलिए तो मैं आपसे आधा लाहौर जो है वो डीएचए बन गया है। एक बीआरबी से भी आगे चला गया है उधर भी, और पूरा पूरा इलाका, पूरी पट्टी देखे आप, डीएचए बन गया है। और कौन सा शहर है जहाँ डीएचए नहीं बना? मैं डीएचए के खिलाफ नहीं हूँ, मैं होना चाहिए, मतलब आबादी बढ़ती है तो यानी आबादी बढ़ने के साथ साथ फिर रहायश की भी जरूरत होती है। लेकिन ये है कि जब मलिक रियाज साहब के साथ हमारे डीएच वालों ने जो वादा किया और इसके जिम्मे लाहौर के 5 सेक्टर्स को दे दिए, तो लाजमी बात है कि वहां कुछ ना कुछ तो लूप होल होंगे। उसमें एक बड़ा लूप होल ये भी था कि हमारे जो साहब का चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ थे, कियानी साहब, उनके भाई कामरान जो थे, आजकल यहीं बैठे हुए हैं। जहाँ आपका स्टूडियो है उससे कोई आधे मील के फासले पे है। अगर आप कहें तो मैं आपको उनका एड्रेस बता दूं, आप वो यहाँ पे ऐश कर रहे हैं। यानी वो पाकिस्तान का प्लॉट्स का, पाकिस्तान के वॉर में 16.25 अरब रुपए लेकर यहाँ पे आ गए। ये 16.25 अरब वो जो कि बाकायदा तौर पर अदालत में माना गया है, मैं उसकी बात कर रहा हूँ। इसके अलावा और क्या है, मैं उसकी बात नहीं कर रहा। और ये सारा काम जो है मतलब रियाज के तवसत से हुआ है, मतलब रियाज के तवसत से हुआ है। तो लाजमी बात है कि जब आप उनकी बात नहीं, जैसे मैंने आपसे कहा कि देयर इज नो फ्री लंच एनीवेयर, वो चीज सारी आती है बाहर। और हमारे यहाँ जितने भी ये लोग हैं, हमारे बड़े बड़े जो कारोबारी हैं, वो क्रुक भी बन चुके हैं। अब आप ये देखिए, मलिक रियाज साहब ने कौन सा पाकिस्तान का जर्नलिस्ट है इसको इसने नहीं खरीदा, इसको प्लॉट नहीं दिया, इसको पैसे नहीं दिए। कौन सा इसकी पूरी 4 दफा इसकी फहरिस्त शायद हुई थी, जिनको जिसको इन्होंने पैसे दिए थे। वो बैंक के चेक्स आए थे, जो चेकों के नंबर आए थे, सब चीजें सामने आई थी। और बदनसीबी से वो एक इंकशाफ मेरा भी था, उसमें मैंने भी किया था। लोगों ने शोर मचा दिया, कुछ मिला, मेरे को प्लॉट नहीं मिला, और इसलिए जो है इसे शोर मचा दिया। लेकिन ये है कि अल्हम्दुलिल्लाह मैं तो अभी भी आपके सामने हूँ। बात ये है कि लूप होल जो है इन सब के पास है। अगर इन्होंने आज पिंडी के दफ्तर में हमला, उस पे रेड किया है, लाजमी बात है कि बड़े सबूत होंगे, एविडेंस होंगे। अब मलिक रियाज साहब भी सामने आए, अपने वकील के सामने आए, वो भी बताएं कि क्या क्या सबूत उनके पास, क्या क्या चीजें उनके पास है, वो भी बताएं आप। अब अदलिया जो है, अदलिया के सामने आए। अब आप ये देखिए, ये वही मलिक रियाज है ना जिन्होंने सहाद चौधरी के बेटे के ऊपर बात बन गई थी। तो ये क्यों भाग गए? मलिक रियाज के बेटे को इन्होंने क्यों हायर किया था? और चौधरी इफ्तार के बेटे को क्यों हायर किया था इन्होंने? क्यों अमेरिका की और दूसरे मुल्कों की सैर करवाई गई थी? मलिक रियाज से क्यों क्यों लेके गया था? मैं सहाद चौधरी के बेटे को या सहाद चौधरी को ईमानदारी का लाइसेंस नहीं दे रहा, लेकिन मैं ये कह रहा हूँ कि मलिक रियाज क्यों लेके गया? तो यही मलिक रियाज है जिसने पिंडी में बैठ के सर पे कुरान रख के कहा था कि मैंने जो इल्जाम लगाए वो सही है। फिर मुकदमा क्यों नहीं गया आगे, आगे क्यों नहीं लड़ा इसने मुकदमा पे मलिक रियाज ने? वो हमारे बहुत जो चौधरी जो हीरो हीरो बने थे सारी आवाम के, वो कहाँ है? हमारे उतवार जजेस कहाँ है वो? मतलब है, मैंने इसलिए आपसे कहा ना कि हमने तो अदलिया आजाद करने की जंग लड़ी थी, लेकिन यहाँ तो जज आजाद हो गए। बहुत शुक्रिया, बड़ी तफसील से आपने तमाम ही जितने भी उमूर थे, इश्यूज़ थे, उसके ऊपर तबसरा किया, और ना सिर्फ तबसरा किया बल्कि इन डेप्थ एनालिसिस था, और हालात का अहाता आपने किया। बहुत शुक्रिया आपके वक्त का।